अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना आशिक। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सना यूसुफ के कत्ल केस में अहम डेवलपमेंट्स सामने आई हैं, जिसे सुनकर आप हैरान और परेशान रह जाएंगे कि ये क्या बात सामने आ गई। ये कैसी अपडेट सामने आ गई हैं। इन अपडेट्स ने कत्ल के केस का रुख चेंज कर दिया है, तस्वीर थोड़ी सी बदल दी है। पहले ये कहा जा रहा था कि वालिदा कत्ल के टाइम घर पर मौजूद थी। अब वालिद जो है सना के, जिनका नाम है यूसुफ हसन साहब, ये बताते हैं कि वकुआ के टाइम, कत्ल के टाइम वालिदा घर पर मौजूद नहीं थी, बल्कि सना ने अपनी वालिदा को खुद घर से बाहर बाजार भेजा था किसी काम के सिलसिले में। बड़ी अजीब बात है, बाहर क्यों भेजा था? क्या कोई सामान लेने भेजा था? और वो सामान था तो वो क्या था? तदफीन के तमाम मामलात आपको पता है कि अपर चित्राल, जहाँ की ये रिहायशी हैं, वहां पर किए गए थे। तो जब आप तदफीन करते हैं इस्लामाबाद से चित्राल में जाके, तो जाहिर है बॉडी को ले जाना, मामलात करना, वो सारे मामलात, रिश्तेदार आना जाना, इंतजामात, खासे मसरूफियत का आलम होता है। उस टाइम इन्होंने मीडिया से कोई बातचीत नहीं की थी। अब चूंकि तमाम मसरूफियात और मामलात और जिम्मेदारी पूरी करने के बाद ये जब फारिग हुए हैं, तो इन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू की है, और ये पहली मर्तबा की है। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि वालिद और बहनोई ने मीडिया पर अपना इंटरव्यू भी दिया है, पहली मर्तबा। किसके? वालिद और बहनोई ने उमर हयात उर्फ काका के। अब उन्होंने क्या इंटरव्यू दिया है और अपनी साइड की क्या बात बताई है, इस पर मैं डिटेल के साथ बात करूंगी। और वो सना के बारे में कुछ जानते थे, नहीं जानते थे, डिटेल की तरफ आने से पहले मैं आपको सबसे पहले बताऊंगी कि सना यूसुफ के जो वालिद हैं हसन यूसुफ साहब, उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है, जो गुफ्तगू की है, वो क्या है। वो ये है, वो कहते हैं कि 2 जून को, यानी 2 जून को सना ने अपनी वालिदा से कहा कि अम्मी, मेरे कुछ कपड़े धोने वाले हैं, आप मुझे सर्फ ला के दे दें बाजार से, मैं वो कपड़े धो लूं, और वैसे भी अब ईद आ गई है तो चलें काम शाम जो है उसको खत्म कर लेना चाहिए। इस कहने पर मेरी अहलिया बाजार गई सर्फ खरीदने के लिए, यानी मार्केट गई। अब कत्ल के टाइम घर पर मेरी बहन यानी लतीफा, जैसे हम बाकी व्लॉग्स में भी बताते रहे कि पुप्पो लतीफा घर पर मौजूद थी, वालिदा घर पर मौजूद नहीं थी। एफआईआर जो दर्ज की गई है इस केस से रिलेटेड, उसका ये मतन है, उसमें ये लिखा गया है कि वालिदा घर पर मौजूद थी, यानी 2 स्टेटमेंट्स हो गई, और दोनों स्टेटमेंट्स कोई आम स्टेटमेंट्स नहीं है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक में एफआईआर है और दूसरे में वालिद बता रहे हैं। दोनों की स्टेटमेंट को झुटलाया नहीं जा सकता। बीबीसी के एक इंटरव्यू में हसन यूसुफ साहब ने ये बताया है, आखिरी मर्तबा जब सना से मेरी बात हुई थी तो बेटी ने मुझे पूछा कि बाबा जान, आप कहाँ पर जा रही हैं, जिसका जवाब मैंने दिया था अपनी बेटी को कि बेटा, मैं गाड़ी ठीक करवाने जा रहा हूँ और ठीक करवा कर आता हूँ। सना के बाबा और सना की मामा दोनों बाहर गए हुए थे। ये सारी की सारी रैकी कर रखी थी उमर हयात उर्फ काका ने, क्योंकि वो बाहर बैठा ये रैकी कर रहा था कि माँ चले गई घर से बाहर, बाप चला गया घर से बाहर, अब घर के ऊपर या घर के अंदर कोई नहीं है। इस बात का उमर हयात उर्फ काका को इल्म नहीं था कि लतीफा यानी कि सना की फुप्पो मेरी बहन घर पर है, उसको नहीं पता था इस बात का। अब ये जो काका है उमर हयात उर्फ काका, ये चुपके से मेरी बेटी के कमरे में गया है। जब गोलियों की आवाज आई तो मेरी बहन लतीफा को ऐसा लगा कि शायद कोई गुब्बारा फट गया है, वो भागी है इसके कमरे की तरफ। तो उस टाइम उमर हयात उर्फ काका कमरे से भाग रहा था और उसने वही पिस्टल मेरी बहन की तरफ भी सीधी तान ली और तानते हुए वहां से भागने में कामयाब हो गया। फिर लतीफा अंदर जब कमरे के गई तो देखा कि सना के सीने पर 2 गोलियां मारी हुई थी, ब्लीडिंग हो रही थी और वो जमीन पर गिरी हुई थी। अब ये सारे का सारा मामला कौन बता रहे हैं? सना के फादर बता रहे हैं, वालिद साहब बता रहे हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा इनके घर के हवाले से बताऊंगी। घर जो इनका है इस्लामाबाद में, ये रेंट का घर है, यानी किराए का घर है। ये सिंगल स्टोरी घर है, एक ग्राउंड फ्लोर है और एक फर्स्ट फ्लोर है। मेन दरवाजा इनका एक ही है, मेन दरवाजे से अंदर आते हैं। ग्राउंड वालों का अपना रास्ता है और फर्स्ट फ्लोर वालों का अपना रास्ता है स्टेयर्स के साथ। वो सीढ़ियां चढ़ते हैं और अपने घर चले जाते हैं। ये इनके घर का एक शॉर्टकट सा नक्शा मैंने आपको खींचा, यानी मेन दरवाजा
نارملی کھلا ہی رہتا ہے کیونکہ کبھی اوپر والوں نے کہیں جانا آنا ہوتا ہے اور کبھی نیچے والوں نے, تو مین جو دروازہ ہے وہ کھلا رہتا ہے. اب میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ والد کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب بھی گھوڑے کو میدان میں لے کر آتے ہیں تو اس کی تربیت کر کے, اس کی ٹریننگ کر کے اس کو لے کر آتے ہیں. ہم نے اپنی بیٹی کی بہترین تربیت کی اور پھر اس کو سوشل میڈیا پر آنے کی اجازت دی. میں نے اپنی بیٹی کو حدود و قیود یعنی باؤنڈریز کے بارے میں بتایا کہ بیٹا یہ باؤنڈریز ہیں, ان باؤنڈریز کے اندر رہ کر آپ نے کام کرنا ہے, اور اس نے انہی باؤنڈریز کے اندر رہ کر کام کیا اور اس کی کوئی غلطی نہیں ہے. یہ ساری کی ساری سٹیٹمنٹ ہے حسن یوسف صاحب کی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ تصویر کا دوسرا رخ ہے عمر حیات عرف کاکا کا, ملزم کا. اس کے باپ نے, جن کا نام امجد جاوید ہے, والد نے بھی میڈیا سے گفتگو کی ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں. سنیے, کہتے ہیں 16th گریڈ کا ریٹائرڈ افسر ہوں محکمہ زراعت سے. جو ریٹائرڈ آفیسر ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے جی, اس کی پینشن آتی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ پچھلے سال مجھے فالج کا اٹیک ہوا, میں ذیابیطس یعنی ڈائبیٹک شوگر کا مریض بھی ہوں اور میرے یہ دونوں علاج چل رہے ہیں. یہ جو عمر حیات عرف کاکا ہے, ہم اسے کاکا کاکا کہتے ہیں کیونکہ جو کاکا ہے یہ پڑھائی میں دل نہیں لگاتا تھا. یہ انڈر میٹرک ہے یعنی میٹرک فیل ہے, اس نے میٹرک کلیئر نہیں کیا. گھر پر صرف میں ہوتا ہوں اور عمر حیات عرف کاکا ہوتا ہے. بہنیں اپنے اپنے گھروں میں ہیں, شادی شدہ ہیں, اور میری جو بیوی ہے وہ انتقال کر گئی ہے. گھر کا سارا نظام میری پینشن پر چلتا ہے. عمر حیات عرف کاکا سوشل میڈیا پر تھوڑی بہت برانڈ پروموشنز کرتا ہے, وہاں سے جو پیسے آتے ہیں اس سے یہ اپنا خرچہ پانی چلاتا ہے. مجھے اس بات کا بھی نہیں پتا کہ ثنا نام کی کوئی لڑکی اس کی سہیلی ہے. میں نے آج تک اس کے منہ سے کبھی ثنا کا نام یا ثنا کا لفظ نہیں سنا, نہ اس نے مجھے کبھی بتایا کہ میری کوئی دوست ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میں یہ سوال رکھتی ہوں پولیس کے سامنے اور عوام کے سامنے, تھوڑی بہت پروموشنز جو یہ کرتا تھا, برانڈنگ پروموشنز کہہ لیجئے, کچھ بھی کہہ لیجئے, تو یہ کوئی شاہ رخ خان تو ہے نہیں, کوئی سلمان خان نہیں ہے, کوئی امیتابھ بچن نہیں ہے, کوئی پاکستان کا شان نہیں ہے جس کو بہت زیادہ پیسے ملتے تھے. تھوڑی بہت جو یہ کرتا تھا اس سے فارچونر کا رینٹ نہیں دیا جا سکتا. رائٹ, فارچونر کا رینٹ کوئی 4-5 ہزار 10 ہزار نہیں ہوتا. فارچونر رینٹ پر لینا, پھر اس میں فیول ڈالنا, پھر جڑاوالا سے اسلام آباد جانا, پھر گاڑی کو کیک بکے اور گفٹ سیمپل سے بھرنا, کو خالہ جی کا گھر نہیں ہے. ان تمام چیزوں پر لگتے ہیں پیسے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پیسے کہاں سے آتے تھے. رائٹ, یہ تفتیش ہونا ابھی باقی ہے اور پولیس کو اس پر تفتیش کر کے عوام کے سامنے یہ چیزیں رکھنی چاہیے. 2 جون کو جڑاوالا میں نہیں تھا, یعنی 2 جون کو میں جڑاوالا میں نہیں تھا. یہ میں والد کی سٹیٹمنٹ پر پھر سے آ گئی ہوں. میں تو فیصل آباد میں تھا, میرا وہاں پر علاج بھی ہو رہا ہے اور میں کسی عزیز کے گھر پر کسی کام سے گیا ہوا تھا. 2 دن سے میں وہاں پر تھا. گھر پر صرف عمر حیات عرف کاکا تھا, یعنی گھر پر میرا بیٹا اکیلا تھا. پولیس نے 3 جون کو عمر حیات عرف کاکا کو ریڈ کر کے گرفتار کیا جب وہ گھر پر اکیلا تھا. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے بیٹے نے یہ قتل کیا ہے. میں اس وجہ سے نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ ایسا تھا نہیں. جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر اس ٹائم میرا بیٹا ہے شناخت پریڈ کے عمل میں. جج صاحب نے پابندی لگا رکھی ہے ملاقات پر, اور یہ پابندی صرف اس کے لیے نہیں ہے, قانون یہ کہتا ہے جب یہ پابندی ختم ہوگی میرے بیٹے کے ساتھ ملاقات ہوگی تو یہ بات سامنے آئے گی اور میں اس سے پوچھوں گا کہ کون ہے ثنا, کیا تھی ثنا تمہاری, اور کیا تم نے قتل کیا ہے یا نہیں. وہ جو بھی بتائے گا میں دوبارہ سے میڈیا سے گفتگو کروں گا اور ان کو ڈیٹیل کے ساتھ یہ ساری بات بتاؤں گا. یہ ساری کی ساری معلومات جو اب تک میڈیا کے ساتھ گفتگو کی ہے امجد صاحب نے یعنی ملزم کے باپ نے, تو وہ ساری ڈیٹیلز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. ساتھ میں یہ بھی بتایا ہے کہ 18 جون کو شناخت پریڈ کا عمل ختم ہونا ہے. جب ملاقات ہوگی تو میں یہ بتاؤں گا. البتہ میرا دل نہیں مانتا کہ میرے بیٹے نے یہ قتل کیا ہے کیونکہ میرا بیٹا ایسا نہیں تھا. یہ تمام ڈیٹیلز ہیں اب تک کی جو اس کیس میں سامنے آئی ہیں.